अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, जुर्म की अंधेरी भयानक और खौफनाक दुनिया से कुछ नई और इबरत अंगेज कहानियां लिए जुर्म कहानी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट गजल अशरफ अवान। नाज़रीन, जुर्म हर रोज नई शक्लें अपनाता है, नए बहरूप बदलता है, नई चालें चलता है और नए रंग ढंग इख्तियार करता है। जदीद दुनिया के साथ जराइम पेशा अफराद की वारदातें और कार्रवाइयाँ भी जिद्दत इख्तियार कर रही हैं। नए ज़माने के इन्हीं जराइम में वाइट कॉलर या साइबर क्राइम भी हैं, जिनमें खतरनाक और होशरुबा इजाफा सामने आया है। जालसाजी, धोखे, फ्रॉड और लूट के लिए ऐसे हरबे इस्तेमाल किए जाने लगे हैं कि सुनने वाले दंग रह जाएं। व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और अनगिनत दीगर सोशल मीडिया ऐप्स और साइट्स पर घात लगाए इंसानियत के दुश्मन किसी भी वक्त किसी को भी अपने मजमूम मकासद का निशाना बना सकते हैं। नाज़रीन, कहते हैं कि जब चार अफराद मिलकर रह रहे हों तो उनमें अक्सर औकात ऊंच नीच हो जाती है और इन मामलात को मिल बैठकर सुलझाया जा सकता है, लेकिन उमूमन ऐसा नहीं होता। कुछ लोग घर में होने वाली छोटी छोटी चीजों को दिमाग पर इतना हावी कर लेते हैं और फिर उन्हीं बातों को बुनियाद बनाकर ऐसी तखरीब कारी करते हैं कि सुनने वाले भी दंग रह जाते हैं कि कोई जी शऊर शख्स कैसे इस किस्म के संगीन जुर्म कर सकता है। नाज़रीन, इंसान कब इंसानियत के दर्जे से उतरकर बल्कि गिरकर हैवानियत की जलील तरीन तह में चला जाए, उसका कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। बदले की आग में जलने वाली ऐसी ही एक खातून ने इंसानियत की तमाम हदें पार करते हुए 5 साला बच्चे को अपनी वहशत का निशाना कैसे बनाया, आइए जानते हैं। लाहौर के नवा इलाके में पेश आया एक अफसोसनाक वाक़या, जहां रिहाना बीबी और 5 साला बच्चा अहमद अली के वालिदैन एक ही घर में रिहाइश पजीर थे। कुछ अर्सा कबल दोनों खानदानों के दरमियान किसी बात पर झगड़ा हुआ। इस मामूली सी तल्ख कलामी के बाद हालात दोबारा से नॉर्मल हो गए और अहमद अली के वालिदैन इस बात को भूल भी गए थे, लेकिन रिहाना बीबी इस वाक़े को जहन से न निकाल सकी और उसने अहमद अली के वालिदैन से बदला लेने का तहैया कर लिया। अपनी मंसूबाबंदी को अमली जामा पहनाने के लिए रिहाना बीबी ने ऐसा दिन चुना जिस रोज 5 साला अहमद अली के वालिदैन घर पर नहीं थे। मुलजिमान ने पहले अहमद अली को अगवा किया और फिर उसे वीराने में ले जाकर अपनी जिनसी हवस का निशाना बनाया। रिहाना बीबी ने अपने साथियों के साथ नन्हे मासूम अहमद अली के साथ इज्तिमाई ज्यादती होते देखी, लेकिन इस सफाक और पत्थर दिल ने मुलजिमान को रोकने की बजाय उन्हें मासूम बच्चे को अपनी वहशत का निशाना बनाते देखती रही। वहशी दरिंदों ने नन्हे मासूम बच्चे को अपनी वहशत का निशाना बनाने के बाद उसे बेदर्दी से कत्ल कर दिया और फिर अपने जुर्म को छुपाने के लिए लाश गंदे नाले में फेंक दी। इस बात में कतई तौर पर दो राय नहीं कि बाज़ औक़ात इंसान बदले की आग में इस कदर गिर जाता है कि वो इंसान कहलाने के लायक नहीं रहता। वहाँ अहमद अली के वालिदैन उसकी राह तकते रहे, लेकिन सारी रात गुजरने के बाद भी कहीं से कोई सुराग न मिला। अगले रोज राहगीरों ने लाश को गंदे नाले में पाया तो पुलिस को इत्तला कर दी, जिसके बाद पुलिस की नफरी जाए वक़वा पर पहुंच गई और लाश को तहवील में लेकर क्राइम सीन को महफूज कर लिया। लाश की शनाख्त के लिए पुलिस ने इलाके में पिछले 24 घंटों में गुमशुदगी की रिपोर्ट्स देखी तो वहां से अहमद अली के वालिदैन को बुलाया, जिन्होंने अपने लाल को इस हालत में देखा तो गश खाकर जमीन पर गिर पड़े। पुलिस ने लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने तफ्तीश का दायरा कार वसी करते हुए तमाम अफराद को शामिल तफ्तीश किया, जिनका इस केस से किसी न किसी तरह कोई ताल्लुक था। नाज़रीन, अहमद अली की वालिदा ने पुलिस को रिहाना बीबी के साथ होने वाली मामूली लड़ाई के बारे में भी आगाह कर दिया, जिसके पुलिस ने मुलजिमा को शामिल तफ्तीश किया। बाकी सबूतों को मद्देनजर रखते हुए पुलिस ने मुलजिमा को शक की बुनियाद पर गिरफ्तार कर लिया, जिसने दौरान तफ्तीश अपने तमाम जराइम का एतराफ करते हुए अपने साथियों के बारे में भी पुलिस को आगाह कर दिया। थाना फैक्ट्री एरिया के इलाके में वॉल्टन रोड पर गंदे नाले से मिलने वाले नामालूम बच्चे की लाश का मुआमा हल करते हुए एसपी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट साउथ आफ्ताब अहमद फलवरान का कहना था कि जब बच्चे की लाश मिली तो पुलिस ने तहकीकात का आगाज किया और सीसीटीवी फुटेजेस समेत दीगर टेक्नोलॉजीज की मदद से मकतूल बच्चे की शनाख्त 5 साला अहमद अली के नाम से हुई, जिसे रिहाना बीबी ने अपने दीगर 3 साथियों नदीम, अहमद रजा और नवीद के साथ मिलकर कत्ल किया था। एसपी आफ्ताब फलरवान के मुताबिक मुलजिमा रिहाना और नन्हे मकतूल 5 साला अली अहमद के वालिदैन एक ही घर में रहते थे, जहां किसी बात पर दोनों के दरमियान झगड़ा हो गया, जिस पर मुलजिमा रिहाना बीबी ने दीगर मुलजिमान के साथ मिलकर
पहले बच्चे को अगवा किया और फिर तीनों मुल्जिमान ने शराब के नशे में धुत होकर खातून मुल्जिमा के सामने 5 साला अली अहमद के साथ बारी बारी इज्तिमाई बदफेली की और उसके बाद उसका गला दबाकर कत्ल कर दिया गया और लाश को वॉल्टन रोड गंदे नाले में फेंक दिया गया। थाना फैक्ट्री एरिया की हदूद में 4-5 साल के मासूम बच्चे अहमद अली को मर्डर करके गंदे नाले में उसकी लाश फेंकी गई थी। पर्चा दर्ज होने के बाद एक्टिंग डीएसपी रईस अहमद लोधी ने इस पे बड़ी बारीक बीनी से काम करना शुरू किया और इसको बहुत ही कलील वक्त में जब ट्रेस आउट किया तो बहुत हौलनाक किस्म के हकायक सामने आए। इंसान की इंसानियत सिर्फ तब तक ही बरकरार रहती है जब तक उसके अंदर गुस्से और बदले की आग काबू में रहती है, और जब यह गुस्सा शिद्दत इख्तियार करते हुए किसी इंसान पर हावी हो जाता है तो वो किसी वहशी दरिंदे से भी भयानक शक्ल इख्तियार कर लेता है। पुलिस का कहना था कि ये मुल्जिमान कोई आदि मुजरिम, शूटर, कातिल या कोई बहुत खतरनाक रिकॉर्ड याफ्ता मुजरिमान नहीं थे, लेकिन उन्होंने जो इंसानियत सोज हरकत की उसे सुनकर किसी का भी कलेजा फट सकता है। एसपी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट साउथ आफ्ताब अहमद फुलरबान ने बताया कि जब बच्चे की गंदे नाले से लाश मिली तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट की टीम के लिए, लेकिन चूंकि हम भी फैमिली और बाल बच्चों वाले हैं और इसी वजह से डीएसपी काहना ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट कैसर अजीज ने इसे मुकम्मल यकसुई और दिलजमी से इन्वेस्टिगेट किया। अहमद अली 4-5 साल के बच्चे का कसूर सिर्फ इतना था कि इसकी वालदा का रिहाना नाम की एक सफाक मुल्ज़िमा से सिर्फ गली में लड़ाई झगड़ा हुआ था, जिसका बदला लेने के लिए रिहाना ने अपने आशना नवीद के साथ अहमद अली को गली से खेलते हुए अगवा करके अपने घर ले गए। घर ले जाने के बाद 2 और मुल्ज़मान नदीम उर्फ दीमा और अहमद रजा उर्फ शापर, इन्होंने उस मासूम बच्चे के साथ बदफेली की। बदफेली करने के बाद उसके बाद रिहाना ने और नवीद ने उस बच्चे का गला दबाकर उसको मर्डर किया। और मैं आपके मीडिया के सामने मैं दुखी दिल के साथ ये कह रहा हूं कि ये सारे क्राइम तमाम मुल्ज़िमों ने एक ही कमरे में एक दूसरे के सामने किए। दरिंदे भी ऐसे नहीं करते। इन्होंने एक मासूम बच्चे को एक छोटे से लड़ाई झगड़े के लिए इस कदर दरिंदगी का निशाना बनाया। और मैं अप्रिशिएट करता हूं रईस अहमद खान लोधी और उसकी टीम को कि उन्होंने इन मुल्ज़िमों को ट्रेस आउट किया और तमाम मुल्ज़िमों को गिरफ्तार किया। इस कत्ल के सिलसिले में सीसीपीओ साहब जनाब बिलाल सदीक कामियाना साहब और हमारे डीआईजी साहब ओसीयू कैप्टन लियाकत अली मलिक बहुत ज़्यादा कंसर्न थे और वो एक एक पल की खबर लेते रहे कि इसको हर सूरत में ट्रेस आउट होना चाहिए। मैं शाबाश देता हूँ इनकी टीम को कि इन्होंने इन तमाम दरिंदों को गिरफ्तार किया। और इसमें ये भी मैं बताना चाहता हूँ कि रिहाना एक लूज कैरेक्टर औरत है जिसका कई मर्दों से उसका ताल्लुक है और उसने उसी नाजायज ताल्लुकात का फ़ायदा उठाते हुए अपने आशना के साथ मिलके ये खौफनाक जुर्म किया है। पुलिस ने मुल्जिमान को गिरफ्तार करने के बाद लवाहिकीन को यकीन दहानी करवाई कि मुल्जिमान को करार वाकई सजा दिलवाने के साथ साथ इंसाफ के तमाम तकाजे पूरे किए जाएंगे। माशरे में अदम बर्दाश्त इस हद तक बढ़ चुकी है कि बहस मुबाहिसों में शाइस्तगी मफकूद हो गई है। कोई मुखालिफ राय सुनने पर तैयार ही नहीं। लोगों में अब इख्तलाफ बढ़ गया है। दिलों में कदूरत, बाहम रंजिशें और तफरीक लाने लगी है। दोस्तों में दूरियां, घरों में झगड़े और मियाँ बीवी बाहम दस्तों गिरबां नजर आते हैं। इंसान का गुस्सा उसे हमेशा ही ऐसे संगीन जुर्म का इर्तकाब करवाता है कि जिसके बाद पछतावे के सिवा कुछ हाथ में नहीं रहता। मामूली सी रंजिशों को अपनी अना का मसला बनाने के बजाय इंसान को होश से काम लेना चाहिए, क्योंकि आपका एक गलत फैसला कई जिंदगियों को बर्बाद कर सकता है। नाज़रीन, यहाँ लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद देखेंगे जुर्म कहानी पेशावर से। तो देखते रहिए ABN न्यूज, क्योंकि जुर्म कहानी अभी बाकी है। वालिदैन अपने बच्चों की हर
چاہتی تھی کہ یہ مر جائے گا، شادی پہ خوش نہیں تھی، یہ لوگ زبردستی میری شادی کر رہی تھی. و جنې رضا نه و زما خوښه وه، موږ یو بل خوښ وو، ما د هغو څه وخو مطلب د دې کور والم رضا نه و زموږ. नाज़रीन, माँ बाप کیا تو اسے کنفیشن ملی تو اور 48 گھنٹے میں ہم نے یہ کیس ورک آؤٹ کیا. اس کی گرفتاری کے لیے ہم نے ہیومن انٹیلیجنس زیادہ ہمارا جو انحصار تھا اس دفعہ ٹیکنیکل پہ تھا. ہم نے ہمارے پاس جو بھی ریسورسز موجود ہیں ٹیکنیکل کی لوکیٹرز وغیرہ، ہم نے تمام ریسورسز کو ہم نے استعمال کیا. نہیں دیا. میں تو اس طرح نہیں چاہتی تھی کہ یہ مر جائے گا، شادی پہ خوش نہیں تھی، یہ لوگ زبردستی میری شادی کر رہی تھی. و جنې رضا نه و زما خوښه وه، موږ یو بل خوښ وو، ما د هغو څه وخو مطلب د دې کور والم رضا نه و زموږ کور والم. جلال کے ساتھ میرا 1 سال سے پہلے تعلق تھا نا، مطلب میں اس شادی پہ خوش نہیں تھی، یہ لوگ زبردستی میری شادی کر رہی تھی. میری بہن نے مطلب مجھ سے پوچھا کہ آپ کو رضا، میں نے کہا نہیں. سب لوگ مطلب سارے خاندان میرے ابو کو بہت وہ کر رہے تھے کہ آپ لوگ اس کے ساتھ بہت ظلم کر رہے ہیں، لیکن ابو کہہ رہے کہ نہیں، ہمارا میرا عزت ہے، بس میرا عزت ہے، میرا عزت ہے. کوئی پرواہ نہیں تھا ابو کو، مطلب کہ زندگی اس کی ہے، یہ زندگی گزارے گی. جب عدنان کا رشتہ آپ کے لیے آئے تو میں نے انکار کر دیا کہ میں نہیں کرتی. ابو کو سارا پتا تھا،
ابو کو امی کو سارا پتا تھا کہ یہ جلال سے باتیں کرتی, پھر بھی امی ابو نے میرے ساتھ اس طرح خراب سا ظلم کیا. تمہاری عمر کتنی ہے؟ میرا مطلب 18 میں بھی 7 مطلب مہینے رہتے ہیں. اسکول پڑھتی ہو؟ جی پڑھتی. کون سی کلاس میں؟ 8 کلاس بس میں نے پاس کر لیا, چھوڑ دیا. جب آپ کی بارات میں ٹائم تھا آنے میں تو آپ کے ساتھ جلال کا رابطہ ہوا تھا؟ جی ایک دفعہ ہوا تھا. کیا کہا تھا؟ اس نے کہا کہ بارات آئی ہے, میں نے کہا نہیں ابھی تک تو نہیں آئی ہے, بس یہ بات ہے. فائر ہوا اس وقت آپ گاڑی میں موجود تھے, جی. آپ کو پتا تھا کہ جلال نے فائرنگ کی؟ نہیں مجھے اس طرح پتا نہیں تھا, کیونکہ میں نے باہر نہیں دیکھا کہ باہر جلال ہے. ملزم جلال نے ایسا کوئی پلان آپ سے ڈسکس جی کیا جی تھا؟ بالکل. کیا کہا تھا؟ کہا تھا کہ میں اس کو مطلب وہ کروں گا, ماروں گا. میں نے پہلے انکار کر لیا کہ نہیں اس طرح نہیں کرتے, کیونکہ وہ بھی بیچارہ اس کا کیا غلطی ہے. بس پھر مطلب وہ خپا تھا, تو اس لیے پھر میں نے اس طرح کے مہینے بعد میں نے پھر وہ کر لیا نا کہ صحیح وہ ہو جائے. مطلب میں اس طرح پاگل ہو رہی تھی کہ مطلب مجھے اس طرح نہیں لگ کہ یہ مر جائے گا. میں کہتی ہوں مطلب میں سمجھ رہی تھی یہ مطلب اس طرح بے ہوش ہو جائے گا. میں تو اس طرح نہیں چاہتی تھی کہ یہ مر جائے گا, لیکن بس. آپ والدین کو کیا میسج دینا چاہیں گی کہ پسند کی شادی آپ کی پسند کی, پلیز پسند کی دے, پلیز. زندگی ہماری ہے, آپ لوگ کی نہیں ہے, پلیز. ہم لوگ مطلب ادھر سے جب باہر نکلے پہلے آپ لوگ اپنا سزا خواہ ہم لوگ کو سنائیں گے نا, اس کو بھی ہم لوگ مطلب اس سے فارغ ہو جائیں گے, پھر ہم لوگ انشاءاللہ اپنا زندگی. جو عدنان کی جو مسز ہیں سمرین, وہ بھی اس واقعے میں لائک انڈائریکٹلی اور اس پلاننگ میں ملوث ہیں اور ملزمہ ہیں ہمارے کیس کی. ملزم نے بتایا کہ سمرین اور اس کے مابین گزشتہ 1 سال سے دوستی تھی. ایس پی کے مطابق قتل کی واردات میں دلہن سمرین نے ماسٹر مائنڈ کا کردار ادا کیا. ملزمہ کا تقریباً 1 سال سے ملزم کے ساتھ تعلق قائم تھا. دونوں آپس میں شادی کرنا چاہتے تھے, لیکن گھر والے اس رشتے کے خلاف تھے. اہل خانہ کے انکار پر دونوں نے مل کر مقتول عدنان کو راستے سے ہٹانے کی منصوبہ بندی کی. واردات کے دن دلہن نے مختلف نمبر سے ملزم کو لوکیشن بتائی. اہل خانہ نے ملزمہ کو اس کی شادی پر مجبور کیا تھا. انہوں نے بتایا کہ SHO تھانہ فقیر آباد کامران خان, تفتیشی افسران اور CFU ٹیم نے تکنیکی بنیادوں پر علاقے کی جیو ٹیگنگ, جیو فینسنگ کے ساتھ ساتھ مسلسل استعمال ہونے والے موبائل فون نمبرات کے ڈیٹا کو جامع تفتیش میں لڑکی کب ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے, مگر درمیان میں والدین کی اپنی مرضی آڑے آ گئی. دونوں میں سے کسی کے والدین بھی یہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ شادی ہو, اور پھر محض انا اور اپنی مسلط کرنے کا بھیانک انجام 2 خاندانوں کو ہی بھگتنا پڑا. اگر ہم پہلے ہی اپنے بچوں کی خواہشات کا احترام کریں اور ان پر اپنی مرضی مسلط نہ کریں تو حالات کافی بہتر ہو سکتے ہیں. ناظرین, یہاں لیں گے ایک بریک, اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے. تو دیکھتی رہیے ABN نیوز, کیونکہ جرم کہانی ابھی باقی ہے. ناظرین, گزشتہ چند برسوں سے یہ موضوع ہر جگہ زیر بحث ہے کہ ہمارے تعلیمی اداروں میں نشہ آور اشیاء کا استعمال خطرناک حد تک اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. اس حوالے سے اعداد و شمار تشویشناک صورتحال کو ظاہر کر رہی ہیں. ہمارے ذمہ داران شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مسئلے کے حل کی یقین دہانی تو کرواتے ہی ہیں, لیکن
من حیث القوم شاید ہمیں صورتحال کی نزاکت کا اندازہ ہی نہیں ہو رہا۔ یہ انکشاف کسی دھماکے سے کم نہیں ہے کہ ہمارے اکثر تعلیمی اداروں میں طلبہ اپنے اساتذہ کے ساتھ مل کر نشہ آور اشیاء کا استعمال کر رہے ہیں۔ ناظرین، اکثر نشے کے عادی بچے منشیات کا شکار محض اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ ان کے باقی دوست بھی ایسا کر رہے ہوتے ہیں۔ یہاں تک کہ منشیات تقسیم کرنے والی مافیا تعلیمی اداروں میں نشہ بیچنے کے لیے اسی ادارے کے بچوں کا استعمال کرنے سے بھی دریغ نہیں کرتے ہیں۔ ناظرین، ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں کل 70 لاکھ سے زائد افراد نشہ آور اشیاء کے عادی ہیں۔ نوجوان چونکہ پاکستان کی کل آبادی کا ایک بڑا حصہ ہیں، اس لیے نشے کے عادی افراد میں بھی ان کی شرح زیادہ ہے۔ شہر قائد کے مختلف علاقوں، کالجز، سکولز، پارکس اور یونیورسٹیز میں ہیروئن، آئس، کرسٹل، چرس، افیم اور الیکٹرک سگریٹ کا استعمال عام ہے۔ نوجوان نسل طلباء عام شہریوں کو مذکورہ نشے کی لت پڑنے لگی۔ منشیات سرعام فروخت ہونے کی وجہ سے نوجوان نسل کی زندگی داؤ پر لگ گئی۔ شہر قائد میں پولیس کی جانب سے کارروائیاں صرف دکھاوے کے لیے کی جا رہی ہیں، جبکہ کوئی بڑی کارروائی نہ ہو سکی، جس کی وجہ سے منشیات فروش مافیا کا شہر قائد پر راج ہے۔ پڑھے لکھے نوجوان کلاسوں کی بجائے منشیات کے اڈوں پر نظر آنے لگے۔ اب تک منشیات کی لت سے سینکڑوں نوجوان اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ مستقبل کے معماروں کو بچانے کے لیے پولیس کی جانب سے اقدام نہ اٹھانے پر نوجوانوں کے والدین کو پریشانی کا سامنا ہے۔ میں یہاں سے کراچی سے بات کر رہی ہوں، اور میرا یہ کہنا ہے کہ مطلب جو کراچی میں آج کل نشہ والی چیزیں استعمال کی جا رہی ہیں، جو آج کل کے جو نسلیں مطلب یہ جو نشہ والی چیزوں میں مطلب اختیار ہو گئے ہیں، اور جیسے فار ایگزامپل چرس وغیرہ پی رہے ہیں، جوا کھیل رہے ہیں یا نشہ والی چیزیں استعمال کر رہے ہیں، ہماری مطلب یہ سندھ حکومت سے یہ اپیل ہے کہ برائے مہربانی مطلب یہ جو نشہ والی چیزیں استعمال کر رہے ہیں ان پر فوراً پابندی لگائی جائے، اور یہ جو مطلب یہاں پر کراچی میں یہ جو نشہ والی چیزیں مل رہی ہیں وہاں پر پولیس کا کام ہے کہ وہ وہاں پر کریک ڈاؤن کریں اور جلد از جلد بہت سے بہتر اقدامات کریں۔ تازہ ترین معلومات کے مطابق نشے میں مبتلا افراد کی بڑی تعداد 25 سے 31 سال تک کی ہے، جبکہ دوسرا بڑا حلقہ 15 سال سے 24 سال تک کی عمر کا ہے۔ پاکستان میں جس نشے کا استعمال سب سے زیادہ کیا جاتا ہے وہ چرس ہے، جبکہ منشیات کا 80% استعمال مرد کرتے ہیں اور 20% خواتین کرتی ہیں۔ کراچی کے تمام علاقوں میں منشیات سرعام فروخت ہو رہی ہے، جو پولیس کی سرپرستی میں ہو رہی ہے۔ اگر پولیس پیسے نہیں لے رہی ہوتی تو شاید نوجوان نسل ہمارے بچ جاتا، لیکن یہاں پر آپ کالجز میں جائیں، یونیورسٹیز میں جائیں، اسکول میں جائیں، اب تو چھوٹے بچوں کے جو اسکول میں جاتے ہیں ان کے جو ساتھ میں دکانیں ہیں، اسکولوں کے ساتھ میں جو دکانیں، وہاں پر جو الیکٹرک سگریٹ مل رہے ہیں وہ بچے پی رہے ہیں، اور منشیات میں آئس ہو، کرسٹل ہو، ہیروئن ہو، چرس ہو یا دیگر جو منشیات ہے وہ آپ کو سرعام ہر جگہ پہ مل رہی ہے، بسہولت آسانی سے آرام سے مل رہی ہے۔ تو نوجوان نسل جو اسکول کے لیے جاتے ہیں، جو ماں باپ کو کہہ کر جاتے ہیں کہ ہم اسکول سے کالج جا رہے ہیں یا گھر جا رہے ہیں یا گھر سے کالج جا رہے ہیں، تو وہ اس نشے کے جیسی لعنت میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ عوام راغب ہو رہا ہے، نوجوان نسل جو ہے اس کے پیچھے جو ہے یہ راغب ہو رہا ہے، تو اس کے لیے حکومت کو اقدام اٹھانے چاہیے، صرف لفاظی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ اس کے لیے اینٹی نارکو ٹیکس ہے، ایکسائز ڈپارٹمنٹ ہے، وہ تو میں نے تو نہیں سنا کہ کبھی اتنی کوئی بڑی کارروائی کی ہو، کسی میں جو ہے اتنی کوئی کارروائی کی ہو جس میں منشیات کی بڑی تعداد میں جو ہے وہاں پر برآمدگی ہوئی ہوگی اور جو ہے نا ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے تاکہ ہمارے جو نوجوان نسل جو گھر سے بچے نکلتے ہیں، جو اسکول کے لیے نکلتے ہیں، جو کالج کے لیے نکلتے ہیں، جو یونیورسٹی کے لیے نکلتے ہیں گھروں سے، ان کو تحفظ ملے۔ اور ان کے یونیورسٹیوں میں سرعام منشیات ہیروئن فروخت ہو رہی ہے بھائی، انجیکشن لگائے جا رہے ہیں، وہ انجیکشن لگا کر نوجوان نسل ہمارے آپ کے پڑھے لکھے نوجوان ایم اے بی اے سی کیے ہوئے نوجوان وہ منشیات کی طرف راغب ہو رہے ہیں۔ تو خدارہ ایک تو مہنگائی ہے، دوسری طرف جو ہے آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ منشیات جو ہے ہمارے بچوں کی جان لے کر رہے گی، اور اس کے لیے حکومت کو اقدام اٹھانے چاہیے۔ بے صورت ہم کچھ اچھا نظر نہیں آ رہا۔ اس حوالے سے شہر قائد کی عوام نے ABN نیوز سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ منگو پیر، کٹی پہاڑی، سرجانی ٹاؤن، سوراب گوٹ، گلشن اقبال، ریڈی گوٹ، ابراہیم حیدری، قائد آباد، ملیر، کورنگی کے علاقوں میں منشیات کے اڈے سرعام چلنے کی وجہ سے بچوں کے والدین کو سخت پریشانی کا سامنا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ مختلف سکولز کے قریب دکانوں پر الیکٹرک سگریٹ کی دستیابی کی وجہ سے 8 سے 10 سالہ بچے بھی اس نشے میں دھکے لے جا رہے ہیں۔ معصوم بچوں کو نشہ آور چیزیں فراہم کر کے انہیں تباہی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔
منشیات فروش مافیا کے خلاف کارروائی نہ ہونے کی بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ پولیس منشیات فروش مافیا سے بھتہ لیتی ہے۔ پولیس کی اس غفلت کی وجہ سے اپنے گھر کی واحد کفالت کرنے والے بچے بھی منشیات جیسی لعنت کی بھیٹ چڑھ رہے ہیں۔ ناظرین، منشیات خریدنے کے لیے نوجوان نسل چوری، ڈکیتی اور دیگر وارداتیں کرنے پر مجبور ہونے لگی، جس کی وجہ سے شہر میں جرائم کی وارداتوں میں اضافہ ہو گیا۔ عوام نے ABN نیوز سے بات کرتے ہوئے نگران حکومت، نگران وزیر اعلیٰ سندھ، IG سندھ، کراچی پولیس چیف اور متعلقہ اداروں سے اپیل کی ہے کہ شہر قائد میں منشیات فروشوں کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن کر کے نوجوان نسل کو بچایا جائے۔ ہمیں امید ہے کہ منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی سے نوجوان نسل تباہی سے بچ سکتی ہے اور کرائم میں بھی کمی آ سکتی ہے۔ جی دیکھیں، شہر قائد میں منشیات فروشوں کا راج ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں جو ہے منشیات سرعام وکرو اور فروخت کی جا رہی ہے۔ نوجوان نسل تباہی کے کنارے پہ پہنچ چکی ہے۔ ہر جگہ پہ منشیات بآسانی مل جاتی ہے، چرس ہو چاہے آئس ہو، وہ سرعام اس کو فروخت کیا جاتا ہے۔ کراچی کے جو نوجوان ہیں نسل وہ تباہی کے کنارے پر پہنچ چکی ہے۔ میں ایک ساتھ ضلع ملیر میں موجود ہوں۔ آئیے ضلع ملیر کی عوام سے بات چیت کرتے ہیں کہ مزید ان کا کیا کہنا ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت کراچی کے شہری بھی موجود ہیں، آئیے ان سے بات چیت کرتے ہیں کہ مزید ان کا کیا کہنا ہے۔ جی، آپ کیا کہنا چاہیں گے جو کراچی میں سرعام منشیات فروخت کی جا رہی ہے، آئس کا کاروبار میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں بھائی جان، بات یہ ہے کہ پوری کراچی کا یہی حال ہے۔ تقریباً آئس، چرس اور ہیروئن سرعام ایسے بک رہی ہے جیسے ادھر کوئی قانون کی بالادستی نہیں ہے، کوئی قانون، کوئی پولیس حرکت میں نہیں ہے۔ یہ اتنی آسانی سے مل رہی ہے جیسے یہ آلو، سبزی، پیاز جیسے یہاں پہ بازار میں بک رہے ہیں، اس سے بھی یہ نشے کی جو چیزیں ہیں یہ اس سے بھی آسانی سے مل رہے ہیں۔ اور یہاں پہ آپ دیکھیں یہ چھوٹے چھوٹے بچے تقریباً 14-15 سال سے، یہ 15 سال سے لے کر 20-22 سال تک جو عمر ہے یہ بہت خراب ہو رہے ہیں۔ یہ ہماری نوجوان نسل تباہ ہو رہی ہے۔ یہ شہر قائد ہے، پاکستان کا سب سے بڑے میں بڑا شہر کراچی ہے۔ یہاں پہ اتنی جو ہے یہ لا قانونیت ہے۔ ہم گزارش کرتے ہیں IG سندھ، DIG کراچی اور خاص کر کے ہم ادھر جہاں پہ ہیں یہ ملیر ضلع کے جو SP صاحب ہیں، پورے جتنے بھی ادارے ہیں ان کو ہم اپیل کر رہے ہیں یہ حرکت میں آئیں اور اس چیز کو دیکھیں، کنٹرول کریں۔ یہ خدا را ہماری نوجوان نسل تباہ ہو رہی ہے، یہ پورے پاکستان کی تباہی ہو رہی ہے۔ یہ ہم ان سے گزارش کر رہے ہیں کہ آپ نکلیں، اور یہ پوری گینگ ہے جو یہ اس نشے کی چیزوں کو چلا رہے ہیں اور بہت سستی اور بہت آسانی سے یہ چیزیں ان نوجوان بچوں کو مل رہی ہیں۔ ان کی زندگی بچائیں، یہ ہمارا مستقبل ہے۔ جی، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بس ہم بھی یہی کہنا چاہیں گے، اس علاقے میں منشیات کھلے عام مل جاتی ہے بآسانی ہر جگہ سے، تو SHO صاحب سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بھائی علاقے میں اس چیز کو کنٹرول کیا جائے۔ آئے دن یہاں پہ منشیات، چرس، افیم، آئس میں آج کل لڑکے بہت لگ گئے ہیں، گٹکے، ماوے سرعام مل رہے ہیں، بالکل ہر جگہ سے بآسانی مل جاتے ہیں۔ تو ہم یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بھائی اس چیز کو روکا جائے۔ IG سندھ سے ہماری ریکویسٹ ہے بالکل، کیونکہ نوجوان نسل تباہ و برباد ہو رہی ہے۔ اللہ پاک کا شکر ہے کہ ہم جیسے لڑکے نشے سے دور ہیں، تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہر بندہ نشے سے دور رہے، کیونکہ نشہ اچھی چیز نہیں ہے۔ جو ہے نا عام ہو گیا، یہاں کے اسٹوڈنٹس میں بھی بہت سی کراچی کی عوام ہے ان میں مشغول ہو گئی ہے، نرس سے، آئس سے، چرس وغیرہ یہ یہاں پر جو ہے نا عام وکرو ہو رہے ہیں کراچی میں، یہ بہت عام ہو گیا ہے۔ تو یہ حکومت کو چاہیے کہ یہاں کراچی کے علاقے میں جو ہے ان کو فوری ایکشن لیا جائے، ان کو بند کیا جائے۔ ناظرین، نشے کا عادی ہونا ایک بیماری ہے جس کا علاج کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر اس موضوع پر بات ہی نہیں ہوگی تو ایک دن یہ عادت جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ پھر علاج کا مرحلہ آتا ہے، لیکن یہ مرحلہ بھی گھر کے افراد کی شمولیت کے بغیر نامکمل ہوگا۔ احتیاط چونکہ علاج سے بہتر ہے، اس لیے والدین کی حیثیت سے یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے بچوں کو زندگی گزارنے کے گر بھی سکھائیں۔ صرف اچھا تعلیمی نتیجہ لانا کامیابی کی ضمانت نہیں ہوتی۔ بچہ جس عمر میں بھی ہو اسے کوئی ذمہ داری دے تاکہ وہ اس کی اہمیت کو سمجھے اور اس کا عادی ہو جائے۔ پہلے تو بات یہ ہے کہ اب یہاں کسی بھی آس پاس کے علاقے میں دیکھ لیں، بچے جو ہیں اتنے 12 سال کے بچے، 13 سال کے بچے جو ہیں وہ گیدرنگ خراب ہے، لگ جاتے ہیں نشوں میں، چرس میں، پہلے سگریٹ شروع کرتے ہیں چرس میں، پھر دیکھیں یونیورسٹیز میں دیکھیں تو لڑکیاں بھی جو ہیں وہ چرس، افیم، اور لڑکیوں تو پھر وہاں پہ لڑکیاں، بوائز سارے پھر وہاں پہ ان نشوں میں لگ جاتے ہیں، کیونکہ یہاں سے جاتے ہیں، گھر والوں کو تو نہیں پتہ ہوتا کہاں جا رہے ہیں،
यहाँ से जाते हैं यूनिवर्सिटी का नाम लेके वो निकल जाते हैं कहीं और, या यूनिवर्सिटी के अंदर ही सरे आम नशा चलता है। यूनिवर्सिटीज़ में भी काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ नहीं चलता, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पता नहीं लग पाता कौन कहाँ है, तो वहाँ नशा चल रहा होता है। हमारे इलाके में भी बहुत सी नशावर चीज़ें जो है ना वो इस्तेमाल हो रही हैं, जिसमें नौजवान नस्ल, एक तो चलो एजेड बंदे होते हैं, लेकिन नौजवान नस्ल बहुत इसमें शामिल हो चुकी है। वो शुरू सिगरेट से करते हैं, शौकिया पीते हैं सिगरेट, पान खाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते जाते हैं, फिर तो ये पता नहीं कौन कौन से जो है ना ये नशा हो गई हैं, आवर चीज़ें हो गई हैं, जो रात को देखो देर लेट नाइट में अगर जो है ना यहाँ से आओ तो रास्ते में जो है ना लोग जो है ना रोडों पे, होटलों में, हर जगह बैठे होते हैं और नशे की हालत में होते हैं। तो ये मुल्क की नौजवान नस्ल की तबाही है। इस नस्ल को, इस मुल्क को चलाना है, आगे जाके इन्होंने मुल्क के साथ संभालना है, लेकिन हमारी ज़्यादातर नस्लें जो है ना नशे के चक्कर में अपने आप को तबाह कर चुकी है। गवर्नमेंट का काम है कि इन चीज़ों को रोके। पहले तो ये मिलती क्यों है आसानी से, मिले ना, वो स्मगलिंग होके आती हैं, वैसे आती हैं, दुकानों पे मिलती हैं, लेकिन जो है ना मिलती क्यों है? जब मिलेगी नहीं तो यकीनन जो है ना नशा नहीं होगा, लेकिन पहले तो ये मिलना नहीं चाहिए। ये गवर्नमेंट का काम है, वालिदैन का काम है, अपनी औलाद के ऊपर नज़र रखें, जो नज़र नहीं रखते जिसकी वजह से ऐसे हो रहा है। माशाअल्लाह यहाँ हम इस इलाके में रहते हैं, इधर भी जो है ना हमें बहुत से जो है ना लोग नज़र आते हैं जो चर्च से लेकर और बाकी चीज़ें भी पीते हैं, जिनका नाम भी नहीं लेना चाहिए माशरे में, ऐसी ऐसी चीज़ें पीते हैं जिसको हमारे मज़हब ने हराम किया है, वो चीज़ें जो है ना इस्तेमाल होती हैं। खुदारा इसके ऊपर कंट्रोल किया जाए, अपनी नस्लों को बचाया जाए, अपने मुल्क के असासों को बचाया जाए, और ये आगे जाके ये मुल्क के जो है ना ये हुक्मरान भी बनेंगे, सियासतदान भी बनेंगे, साइंसदान भी बनेंगे, लेकिन इन चीज़ों से बचेंगे। जी हाँ, लड़कियां भी कर दें, लड़के भी कर दें, नहीं दे लड़कियां भी करती हैं? जी हाँ, तंग तो बहुत ज्यादा इलाज कितने हो चुके हैं, जेलों में भी रह के आ गए हैं, पर तो नहीं छोड़ सकते। मेरे अंदर होना चाहिए भी है। आपको एड्स है? जी हाँ, तो मेरा कोई पता नहीं, मैं किस टाइम में दुआ मांगना मारे जमा जान छूटे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है मेरे भाई आपका? फैसल। फैसल भाई, अभी मैं देख रहा था कि आप मंशियात और नशा ले रहे थे, इंजेक्शन लगा रहे थे खुद को, तो क्या मैं आपसे इस बारे में थोड़ी बात कर लूं? जी बिस्मिल्लाह, हुक्म। फैसल भाई, मुझे ये बताएं कि ये कितने अरसे से आप कर रहे हैं? कम से कम 15 तो 20 साल हो चले काम थे। अच्छा, 15 साल कबल भी अगर आपने ये शुरू किया था, उस वक्त आपकी उम्र क्या थी? मेरी उम्र ऐसी 10 की साल ना 10 साल की उम्र में आपने ये शुरू कर लिया? जी हाँ, पहला करता पींदा सा, करते तो छोड़े थे, मुड़ के फिर सिगरेट पीता तो मन स्वाद आया। क्या चीज़ है ये जो आप इस्तेमाल करते हैं? ए पाउडर टेबल मिक्स करके लाना पड़ता है। ये इंजेक्शन लगाते हैं अपने आप को? जी हाँ। इससे अगर कोई रिएक्शन हो जाए, खुदा ना खास्ता कोई और मसला पैदा हो जाए? जो है ना कई मुड़े मर गए ने दे जी, नाड़ा विच सिर्फ नाड़ तक नहीं पैंदी है, नाड़ विच गलत लग जाए तो बंदा गया। तो आपको डर नहीं लगता इससे? राती हो या रह भी ना सकता ही थे बगैर। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये जो आप नशा कर रहे हैं, ज़ाहिर सी बात है आप कहीं ना कहीं से लेते हैं, कोई आपको देता है, उसमें आप नौजवान भी लड़के देखते हैं जो लेते हैं? जी हाँ, लड़कियां भी कर दें, लड़के भी कर दें, नहीं दे। लड़कियां भी करती हैं? जी हाँ। वो लड़कियां कहाँ से होती हैं? वो लड़कियां इतने दियां ही होंदियां ना, वो भी करदियां ना, यूनिवर्सिटी वालियां भी होंदियां ना, बकाया इतने उंज भी लोकल फिरदियां ना, वो भी करदियां ना। मेरे को क्योंकि ये मैंने सुना है कि आजकल ये कोई आइस या कुछ इस तरह का नशा यूनिवर्सिटीज में आम हो रहा है। आइस जेड़ी है ज्यादा यूनिवर्सिटी में चल रही है। अच्छा, ये तो आप भी अंदर अपने दिल के जानते हैं कि आप ये काम जो है वो गलत कर रहे हैं, आखिरत भी इसमें ठीक नहीं है और आपका जिस्मानी नुकसान भी हो रहा है, तंग भी हैं इससे और जान भी नहीं छुड़ा सकते। तंग तो बहुत ज्यादा, इलाज कितने हो चुके हैं, जेलों में भी रह के आ गए हैं, पर तो नहीं छूट सकता। आप तंग हैं? बहुत ज्यादा तंग, पर नहीं छूटता। मेरे को तकलीफ बर्दाश्त नहीं होती थी, मैं तकलीफ टीका ना लावा तो मन सुकून। सोई मेरे टुट गई है बखी विच, कुछ विच लत्तां मेरियां सोच पै गई, बिल्कुल तक सुज गई, फारुक हो गई, बावां दियां नाड़ां खत्म हो गई।
नाज़रीन, वालिदैन के साथ साथ ये तालीमी इदारों की भी जिम्मेदारी होती है कि वो नौजवानों में नशे की लानत के सदेबाब और उस ज़मन में उनमें आगाही पैदा करने और उन्हें मुआशरे के मुफीद और कारामद शहरी बनाने के लिए मौके फराहम करें। किसी मुल्क के तालीमी इदारे ही चूंकि कौम के मुस्तकबिल को संवारते हैं और बिगाड़ने के जिम्मेदार होते हैं, इसलिए तालीमी इदारों को नौजवान को नशे की लत से निजात दिलाने में हरगिज बरी-उज़्ज़िम्मा करार नहीं दिया जा सकता। नाज़रीन, जराइम की ये तमाम भयानक दास्तानें हमारे लिए निशाने इबरत हैं। याद रखिए, इंसानियत, अखलाकियात, कानून और एहतराम का दामन थाम कर ही खुद को और दूसरों को ऐसे जराइम से दूर रखा जा सकता है। जुर्म की दुनिया से जुड़ी तरह तरह की खबरों के साथ ये थी आज की जुर्म कहानी। कुछ नई सबक आमूज, इबरत अंगेज और सनसनीखेज कहानियों के साथ हाजिर होंगे अगले प्रोग्राम में। तब तक के लिए अल्लाह नेगेबान।